अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हकीम अतर हाज़िर खिदमत है। अहबाब, रमज़ान शरीफ के हवाले से चूँकि मैंने अफ्तार दस्तरख़ान लगाना है तो उस हवाले से मसरूफ़ियात का रन है, जिसकी वजह से आपसे मुलाकात नहीं हो पाई। आज मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि जो अहबाब कहते हैं कि छोटे पेशाब की ज़्यादती हो जाती है, यहाँ पर मैं आपको आज एक चीज़ समझाने जा रहा हूँ कि मर्दाना ताकत का जो 95% ताल्लुक़ होता है वो आपके मसाने और गुर्दों से होता है। प्रोसेस यहीं से बनता है और यहीं से ताकतवर होता है। अगर आपका मसाना कमज़ोर है, अगर आपके गुर्दे कमज़ोर हैं, तो यकीनन एक बात याद रखिएगा, कभी भी ना तो आप छोटे पेशाब पे कंट्रोल कर सकते हैं, ना तो आप सूरत इंजाल पे कंट्रोल कर सकते हैं, और तीसरे नंबर पे ना ही आप में वो ताकत आ सकती है जो यकीनन आप चाहते हैं। अहबाब, ज़िंदगी जो है वो एक बार मिलती है, और मैं अक्सर कहा करता हूँ कि शादी भी एक बार ही होती है। 3-4 शादियाँ तो मुकद्दर वाले ही करते हैं। मेरे जैसा आजिज़ हकीम तो एक शादी करके ही बहुत ज़्यादा खुश हो सकता है। लेकिन वो लोग जो ताकत चाहते हैं, जो चाहते हैं कि एनर्जी हो, उनकी उम्र भले कितनी भी क्यों ना हो। अहबाब, मैं आपको एक बात बताऊं, अल्लाह ताला ने इंसान में इतनी ताकत रखी है कि 100 साल तक भी वो बच्चे पैदा कर सकता है। इंसान, उसके स्पर्म मर्द के इतने ताकतवर है। देखिए, औरत का पीरियड जो है, सर्कल जो है वो बंद हो जाए तो वो बच्चे पैदा नहीं कर सकती, लेकिन जो मर्द है, मर्द के लिए मेरे रब ने इतनी ताकत रखी है कि अगर 100 साल भी उम्र है तो वो यकीनन बच्चे पैदा करने पर कादिर है। अब आप हकीम अतर से पूछिए, जब इंसान बच्चे पैदा करने पर कादिर है तो फिर वो ताकत ना होने पर कैसे कादिर नहीं है। रब की अता से यकीनन वो ताकत रखता है। कुछ अरसा पहले अफ्रीकी मुमालिक में जाना हुआ तो आप यकीन कर लें कि वहाँ मैंने देखा कि दर्जनों ख़वातीन के साथ रवाबित होते हैं वहाँ के मर्दों के, और आप हैरान होंगे कि वहाँ पर हर्बल अद्वियात का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होता है। अब वो अफ्रीकी जो हैं या अरबी ले लें, वो हर्बल अद्वियात का इस्तेमाल करते हैं, हर्बल मेडिसन का इस्तेमाल करते हैं और अपनी ताकत को बढ़ाते हैं, अपनी एनर्जी को बढ़ाते हैं। यहाँ पर किसी डॉक्टर के पास चले जाएं, किसी बिल्कुल नए डॉक्टर के पास चले जाएं तो वो कहते हैं हाँ तौबा तौबा तौबा, हकीम के पास गए हो वो गुर्दे फेल कर देगा। भाई, खुदा का खौफ करें, गुर्दे कैसे फेल होते हैं वो मेरे सामने बैठ के बात करें, मैं बताऊं कि देसी अद्वियात कितनी ताकतवर होती हैं। अताइयों के हत्थे ना चढ़े, चूँकि पाकिस्तान में अताइयों की बहुतात है, क्वालिफाइड तो बहुत कम होते हैं। मैं आपको बताऊं, डॉक्टरों में भी अतायत है। ऐसी अतायत है कि वो मेडिसन देते हैं जो नाक, कान, गले, पाँव के दर्द, सर के दर्द, आँख का दर्द, गुर्दे का दर्द, जिगर का दर्द, गर्ज कोई दर्द हो, तक इश्क का दर्द भी हो तो वही गोली दे देते हैं। हकीम अतर आपको आज बताने जा रहा है कि जो मर्दाना ताकत का इन्हिसार है वो दिमाग और रीढ़ की हड्डी के साथ साथ गुर्दे और मसाने के साथ जुड़ा है। और अगर गुर्दा और मसाना ताकतवर होगा, अगर मसाना रोक पाएगा आपके यूरन को, आपके छोटे पेशाब को, तो ताकतवर है। अगर मसाना रोक पाता है आपके जरियान को, जो कतरे आ जाते हैं, जो बार बार आते हैं, जिससे आप वुज़ू भी नहीं कर सकते, रोज़ का मामूल है। कितने अहबाब की कॉल्स आती हैं और वो बताते हैं हकीम साहब एक वुज़ू से एक नमाज़ पढ़ना मुश्किल हो जाती है। वो एक वुज़ू से एक नमाज़ पढ़ने पर कादिर नहीं रहते। मैं आज आपको एक ज़बरदस्त नुस्खा बताने जा रहा हूँ। न सिर्फ वो आपके मसाने को इंतहाई ताकतवर कर देगा, बल्कि आपके मनी को गाढ़ा करेगा, उसको ताकतवर करेगा, आपके गुर्दों को ताकतवर करेगा, उनमें से फाजिल रतूबात को छोटे पेशाब के ज़रिए बाहर निकाल कर फेंक देगा। लेकिन उससे पहले अहबाब, मैं आपसे एक छोटा सा वादा लिया करता हूँ, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, मेरी वीडियोस को लाइक और शेयर किया कीजिए, और साथ में बेल आइकॉन का बटन लाजमी दबाएं ताकि मेरी हर आने वाली नई वीडियो, नई अपडेट आपके पास पहुंचती रहे। और जिन अहबाब ने
میرے چینل کو سبسکرائب کیا ہوا ہے، میں ان کا بہت شکر گزار ہوں، اور جو احباب مجھے میسج کرتے ہیں میں ان کا بھی بہت شکر گزار ہوں، لائک کرتے ہیں، ان سب احباب کا جو میرے بھائی ہیں، میرے دوست ہیں۔ عاجز حکیم اطہر ان کا دل کی اتھاہ گہرائیوں سے شکر گزار ہے۔ یہاں پر میں آپ کو بتا دیتا ہوں صرف 2 چیزیں، ان 2 چیزوں کا صفوف کر لیں، بڑا آسان سا نسخہ ہے احباب۔ میں نے پہلے بھی کہا کہ حکیم اطہر وہ نسخے آپ کو بتائے گا جو حکماء بھی چھپاتے ہیں، اور اکثر اوقات میرے اساتذہ بھی ناراض ہوتے ہیں۔ تو صرف 2 چیزیں، تخم کسوس اور مغز کھیرا، 2 چیزیں، تخم کسوس اور مغز کھیرا، دونوں کو پیس لیں، گرینڈ کر لیں یا کوٹ لیں، آدھا چمچ صبح شام پانی کے ساتھ احباب۔ ایسا حکیم بھی کوئی ہوگا، اتنا سادہ نسخہ اور اتنے ڈھیر فوائد، ایسا سادہ حکیم بھی کوئی ہوگا جو اپنے دفتر کی، اپنے کلینک کی، اپنی روزی کی دوائی آپ کے سامنے رکھ دے؟ احباب وہ نسخہ، یہ طاقت کی وہ گتھی جو میں نے آپ احباب کے سامنے پیش کیا، یقین کر لیں کہ یہ حکیموں کے پاس نہیں ہوتی، اور اگر ہوتی ہے تو وہ قبر میں لے کر چلے جاتے ہیں۔ کتنے بڑے بڑے حکماء ان زبردست نسخوں کو لے کر قبر میں جا سوئے ہیں، لیکن شومی قسمت سے وہ کسی کو بتانے پر قادر نہیں رہے، ایون کہ اپنے اولاد کو، کیونکہ موت کا تو وقت متعین نہیں ہے نا بھائی میرے، ہمارے پاس، اللہ کے پاس تو ہے، کسی بھی ٹائم موت آ سکتی ہے۔ ابھی شب برات تھی تو بہت سارے لوگ جو ہے وہ معافیاں مانگ رہے تھے، بھائی وہ ظلم ہی کیوں کرتے ہو، وہ زیادتی کیوں کرتے ہو، کیوں پھر شب برات کو معافیاں مانگتے ہو؟ وہ زیادتی نہ کرو، کیونکہ نہیں ضروری کہ آپ کو اگلی شب برات ملے گی کہ نہیں۔ تو احباب یہ تخم کسوس اور مغز کھیرا سب سے پہلے آپ کے مثانے کو طاقتور کریں گے، آپ کے گردے کو طاقتور کریں گے، آپ کی منی کی افزائش زیادہ کریں گے، آپ کی منی کو گاڑھا کریں گے، آپ کے اعصاب اور پٹھوں کو طاقتور کریں گے، آپ کے جسم کا جتنا بھی پانی کا نظام ہے اس کو زبردست کریں گے۔ آپ یاد رکھیے گا، آپ کی باڈی کا 70% حصہ جو ہے وہ پانی پر مشتمل ہے۔ اگر پانی آپ کی باڈی سے ہم خارج کر دیں، کم کر دیں، 70% نکال دیں تو زندگی قائم نہیں رہے گی، اور اگر زندگی قائم نہیں رہے گی تو سیکس کہاں سے قائم رہے گا میرے بھائی؟ عاجز حکیم اطہر کا یہ نسخہ اتنا زبردست نسخہ ہے، یقین کر لیں جہاں بڑے بڑے نسخے میرے ناکام ہو جائیں تو میں یہ ایک چھوٹا سا نسخہ جو ہے پیس کر ایک آدھا چمچ صبح، آدھا چمچ شام دودھ سے کھلا دیتا ہوں۔ مثانے کی گرمی کا واحد علاج ہے، جگر کی گرمی کا اور گردے کی غلیظ رطوبات کا واحد علاج ہے۔ آپ حیران ہوں گے کہ یہ ایک ایسا نسخہ ہے، صرف 2 چیزیں، اور آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ 100 روپے کی، صرف آپ 100 روپے کی لے لیں اور اس کو استعمال کریں۔ بہت شکریہ آپ کا، یہ نسخہ آپ کی ذات کے لیے، آپ کے دوست احباب کے لیے بہت قیمتی ترین نسخہ ہے۔ جو نامردی کا شکار ہیں، بھلے وہ 90 سال کے بھی ہیں، ان کو اس سے فائدہ ہونے والا ہے۔ حکیم اطہر کو اجازت دیجیے اس دعا کے ساتھ کہ آپ کی فیملی، آپ کے احباب، آپ کے دوست سبھی خوش و خرم رہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایک بات یاد رکھیے گا کہ رمضان شریف کا مہینہ آ رہا ہے، اس کی آمد ہے، تو خدا کے واسطے یہ فضیلتوں کا، یہ محبتوں کا مہینہ ہے، کیونکہ اس میں رب تعالیٰ خود فرماتا ہے کہ روزہ میرے لیے ہے اور اس کی جزا میں ہوں۔ تو جب روزہ میرے رب کا ہے اور جزا میرے رب نے دینی ہے تو انسان کو اس سے زیادہ اور کیا چاہیے؟ قیمتوں کو متعین کرتے وقت غریبوں کا ضرور خیال رکھیے، قیمتوں کو متعین کرتے وقت پڑوسیوں کا، احباب کا، دوستوں کا، سب کا خیال رکھیے، اور روزہ افطار کرتے وقت، سحر رکھتے وقت اپنے دسترخوان پر 20 چیزیں اگر سجاتے ہیں تو 3 چیزیں پڑوسی کے گھر بھی ضرور بھجوا دیں۔ یہ آپ کے روزے کی اصل روح ہے۔ حکیم اطہر کو اجازت دیجیے اسی نیک دعاؤں، اسی نیک تمناؤں کے ساتھ، کیونکہ میں اکثر کہا کرتا ہوں کہ اخلاق جو ہے یہ رزق ہے، اور جتنا آپ اخلاق کا مظاہرہ کریں گے اتنا آپ کا رزق بڑھتا جائے گا، اور جب رزق بڑھتا جائے گا تو یقیناً آپ جان لیں گے کہ اللہ تعالیٰ آپ سے خوش ہو گیا ہے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔